बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपसे बात करने लगी हूँ कि हमें किससे डरना चाहिए। दुनिया से डरना चाहिए, किसी इंसान से डरना चाहिए? नहीं, अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि ए बंदे मुझसे डर, अल्लाह से डर। हमें किसी इंसान से डरने की ज़रूरत नहीं है। कोई आपका बॉस है, आप उससे डर के काम कर रहे हो, हमें उससे नहीं डरना चाहिए। आप इस चीज़ से परेशान है कि मुझे रिज़्क नहीं मिलेगा, आप रिज़्क की वजह से डर रही हैं। अगर आपका रिश्ता नहीं हो रहा, रिश्ता नहीं मिल रहा, आप इस वजह से डर रहे हैं कि मेरी शादी नहीं होगी, तो इन चीज़ों से डरना छोड़ दें। ठीक है, क्या आपको पैसों की वजह से डर रहे हैं कि मेरी इज़्ज़त नहीं होगी, आप इस चीज़ से भी डरना छोड़ दें, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमा दिया कि मुझसे डर, अल्लाह से डरने की हमें ज़रूरत है। हमें किस दुनिया से डरने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जब हम अल्लाह ताला से डरेंगे, हम छोटा सा भी छोटा गुनाह करते हुए हमें अल्लाह का डर होगा, हम किसी का हक़ नहीं खाएंगे, हम किसी के साथ ज़्यादती नहीं करेंगे, हम किसी की तरफ बुरी नज़र नहीं उठाएंगे, हम किसी का ना हक़ खाने की कोशिश नहीं करेंगे, हम किसी को कत्ल करने की कोशिश नहीं करेंगे। जब हमारे दिलों में अल्लाह का डर होगा, जब हम तन्हाई में बैठे होंगे, तन्हाई में अगर हम मोबाइल है, इस वक्त जो सबसे बड़ा फितना मोबाइल है वो है। अगर आप तन्हाई में ऐसी कोई वीडियो देख रहे हैं या ऐसी कोई मूवी देख रहे हैं, आपके अंदर, आपके दिल में अल्लाह का डर होगा, तो आप उस वक़्त कहेंगे मुझे कोई भी नहीं देख रहा, लेकिन एक ज़ात है मुझे जो देख रही है, वो है अल्लाह, मैं उससे बहुत डरता हूँ। तो आप वो काम भी छोड़ देंगे, आप वो गलत काम करना भी छोड़ देंगे। आप सूद अगर लेते हैं, अगर आप रिश्वत लेते हैं, अगर आप कोई भी नाजायज़ काम करते हैं, अगर आपके दिल में अल्लाह का डर होगा कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, मैंने अल्लाह के सामने खड़े होना है, तो मैं अल्लाह को क्या जवाब दूँगा, आप वो काम छोड़ देंगे। ठीक है, वो आप काम नहीं करेंगे। जब आपके दिल में अल्लाह का डर होगा, तो आप ऐसे इंसान बन के बाहर निकलेंगे कि कोई आपको हरा नहीं सकेगा, कोई आप पर तोहमत नहीं लगा सकेगा, आपको कोई नीचे गिराना भी चाहेगा तो नहीं गिरा सकेगा। क्यों? कि आप अल्लाह से डरते हुए छोटा सा भी छोटा गुनाह नहीं करेंगे। जब आप छोटे से छोटे गुनाह को भी छोड़ देंगे अल्लाह के डर से, अल्लाह की रज़ा के लिए, तो फिर अल्लाह ताला आपके काम करेगा। ठीक है, अल्लाह ताला फिर ये हदीस कुदसी है कि जब आप अल्लाह से मोहब्बत करते हो, आप अल्लाह से लौ लगा लेते हो और अल्लाह के लिए बुरे काम छोड़ना शुरू कर देते हो, तो फिर अल्लाह ताला आपके काम करना शुरू कर देता है। देखें, जब ये हदीस है कि आप अल्लाह से मोहब्बत करते हो, वो आपके हाथ बन जाता है। जब आप अल्लाह से मोहब्बत करते हो, वो आपके पाँव बन जाता है, आपकी ज़ुबान बन जाता है। ठीक है, वो आपके साथ फिर अल्लाह चलता है। अगर आप अल्लाह के साथ खालिस हो जाते हो, अल्लाह के साथ खालिस मोहब्बत करना शुरू कर देते हो, फिर अल्लाह का डर भी अगर खालिस होगा, तो अल्लाह ताला आपको किसी मैदान में हराएगा नहीं, आप हमेशा सरफरूर और फतह याब होंगे। ठीक है, देखें इतनी जंगें हुई हैं इस्लाम में, सब अल्लाह के डर से, अल्लाह से डरते थे ना। जंग अगर लोगों को डर होता कि हमारी जानें चली जानी है, हमने जहाद नहीं करना, लेकिन उन्होंने जहाद किया ना अल्लाह के लिए, वो मैदान में उतर गए और अपने आप को उन दुश्मनों से डरते नहीं थे, उनका मुकाबला किया, तो फतह याब हुए ना। अल्लाह के डर से हर चीज़ फतह याब होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हर दिन अल्लाह ताला से ये दुआ किया करते थे, ए अल्लाह मुझे ऐसा दिल ना दे जो तुझसे ना डरता हो। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे कि अल्लाह मुझे ऐसा दिल दे जो तुझसे डरता हो, तुझसे डरता हो। तो हमें भी यही दुआ करनी चाहिए, अल्लाह हमें ऐसा दिल दे जो तुझसे डरता हो, तेरे सिवा किसी से ना डरता हो। ठीक है, हमें अल्लाह से दिल को डरने की दुआ करनी चाहिए, हमें अल्लाह से डरना चाहिए। जब हम अल्लाह से डरेंगे तो अल्लाह
اللہ کے لیے دیکھیں، ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ دین، آپ کا دین کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں ہمیشہ اپنے دائرے میں رہتا ہوں، اپنے دائرے سے باہر نہیں نکلتا۔ دائرے سے مراد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو حدود میرے گرد رکھ دی ہیں کہ ان حد سے تم نے باہر نہیں جانا، میں اس حد میں رہتا ہوں۔ جب حد سے باہر جاتا ہوں تو جو کام ہے میرے خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے احکامات بتائے ہیں، ہمیں اسی دائرے کے اندر رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنی ہے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنی ہے، اور دوسروں کی، عورتوں کی جو ہیں ان کی عزت کی حفاظت کرنی ہے۔ کسی پر گندی نظر نہیں ڈالنی، کسی ایک کی بہن کو ایسی نظروں سے نہیں دیکھنا، شیطانی نظروں سے نہیں دیکھنا، کیونکہ مجھے اللہ کا ڈر ہے۔ میں نے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، اللہ کو میں کیا جواب دوں گا؟ بس اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، اور اس دنیا کا ڈر تو بالکل نہیں ہونا چاہیے کہ یہ دنیا کیا کہے گی، یہ معاشرہ کیا کہے گا۔ نہیں، یہ سوچیں کہ میں نے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے اور اللہ کو جواب دینا ہے، اس دنیا کو جواب نہیں دینا۔ ہم اس دنیا سے ڈرتے ہیں، ہم اس معاشرے سے ڈرتے ہیں، ہم اس معاشرے میں اپنے آپ کو منوانے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ یہ ہماری عزت کریں، ہم سے ڈریں، ہم سے یہ کریں۔ نہیں، ہم نے ان کی عزت کرنی ہے، ان کا احترام کرنا ہے، لیکن اللہ کے لیے احترام کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ لوگوں سے نہیں ڈرنا۔ صحابہ اکرام پوچھا کرتے تھے کہ یا رسول اللہ، دین سے محبت کیسے کریں؟ دین سے محبت کیسے کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے تم دنیا سے محبت کرتے ہو نا، اسی طرح تم دین سے محبت کرو۔ تو اگر تمہیں جیسے ہم دنیا سے محبت کرتے ہیں ایسے دین سے محبت کریں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں، اگر تم دنیا سے نفرت کرتے ہو نا، اگر تم دنیا سے کسی شخص سے اگر دنیا میں تم نفرت کرتے ہو، اور تمہیں دنیا ایسے لگنے لگے کہ میری چھیننے لگی ہے، کوئی دنیا میری چھین جائے گی، اسی طرح دین سے بھی ایسے کوئی غلطی ہو جائے، خطا ہو جائے، تو ایسے ڈرا کرو کہ میں دین سے دور ہو رہا ہوں۔ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو کس طرح سمجھایا، کہ صحابہ اکرام پوچھا کرتے تھے کہ یا رسول اللہ، ہم دین سے محبت کیسے کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے تم دنیا سے محبت کرتے ہو، اگر دنیا میں سے تمہاری کوئی چیز چھین جائے، تمہاری خواہش جو ہے وہ پوری نہ ہو، تمہیں ایسے لگے کہ میری دنیا ختم ہو گئی ہے، میری دنیا باقی نہیں رہی، تو اسی طرح دین میں اگر تمہارا کوئی فرض رہ جائے، کوئی عمل رہ جائے، کوئی شریعت رہ جائے، کوئی اللہ کا حق رہ جائے یا بندوں کا حق رہ جائے، تو ایسے ڈرو کہ جیسے میری دنیا چھن جا رہی ہے، اس طرح دین سے محبت کرو۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم تو دنیا سے محبت تو کر رہے ہیں، لیکن دین کا چھٹ جانا، دین سے دور ہو جانا، وہ ہمیں پریشان نہیں کرتا، ہمیں اس کی تکلیف نہیں ہوتی، اس کا غم نہیں ہوتا، لیکن اس دنیا کے چھن جانے کا غم ہوتا ہے، اس دنیا کو دور ہو جانے کا غم ہو جاتا ہے، اس دنیا کو چھوڑ جانے کا غم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اپنے آپ کو اس طرح بنائیں کہ جس طرح آپ کو بننے کا مقصد اس دنیا میں بھیجنے کا تھا۔ تو اللہ سے ڈریں، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اپنے دین کو سیکھیں، ہر کوئی اپنے دین کو سیکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔